शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो से, कायदे अवाम शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो से मोहब्बत करते हैं और जितना मेहनत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ख़ास तौर पे थरपारकर की तरक्की के लिए किया है, मैं समझता हूँ कि हमने भी साबित कर दिया है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कितना थरपारकर के अवाम से मोहब्बत करती है। थरपारकर की तरक्की पाकिस्तान की तरक्की के लिए ज़रूरी है, जैसे सूबा सिंध की तरक्की और चारों सूबों की तरक्की पूरे पाकिस्तान की तरक्की के लिए ज़रूरी है। मगर एक ख़ास एफर्ट किया जाता है, ख़ास मुहिम चलाया जाता है। आपका ना सिर्फ थरपारकर का बल्कि आपका पूरा सूबा का किरदार कशी किया जाता है, एक खास मकसद, एक ख़ास साजिश की वजह से कि कुछ कुव्वतें चाहते हैं कि वो आपके सूबे के हुकूक पे डाका डाल के आपके सूबे के इख्तियार जो होते हैं या वसाइल जो होते हैं उस पर डाका डाला जाए, और इस बहाने पे कि सिंध हुकूमत ने कुछ नहीं किया, छोटे सूबे ने कुछ नहीं किया, अब सारे इख्तियार, अब सारे वसाइल जो है वो वापस इस्लामाबाद को दिया जाए। और मैं समझता हूँ इस बयानिया, इस झूठा बयानिया का सबसे बड़ा जवाब जो है वो थरपारकर है। कि किस तरीके से अब 2008 से पहले, 18वीं तरमीम से पहले जो थरपारकर था वो आपके सामने है, और 2026 का जो थरपारकर है, हाँ हमारा मिसाइल है, लेकिन जो 2026 का थरपारकर है वो भी आपके सामने है। वो कोयला जो यहाँ का अवाम का असासा है, जो वो कोयला जो कि इतना तादाद में आपके पास है कि थरपारकर के पास उतना कोयला है जितना सऊदी अरेबिया के पास तेल है। मगर हमारी बदकिस्मती कि आपके खिलाफ आपको अपना ये वसाइल को इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं की, और जब भी शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने कोशिश की तो एक साजिश के तहत उन कोशिशों को नाकाम करवाया गया। और ये मुल्क की बदकिस्मती, यहाँ के अवाम की बदकिस्मती, इस पूरी मुल्क की मईशत की बदकिस्मती रही है कि जो मुआशी फ़ायदा, जो मुआशी तरक्की इस कोयला को इस्तेमाल करने से यहाँ के अवाम के, इस सूबे के, इस मुल्क को मिलना था, वो 1993 के बजाय 2008 के बाद वो तरक्की का सफ़र शुरू हुआ। और आपने देखा कैसे इस एक मंसूबा ने ना सिर्फ थरपारकर में एक मुआशी इनकलाब लेकर आए, मगर आपकी वजह से, आपका पैदा किया गया बिजली की वजह से आपने तो फैसलाबाद शहर को भी मुआशी फ़ायदा पहुंचाया है। जैसे सबको मालूम है कि आपका थरपारकर का जो सबसे पहला मेगावाट जो इधर से पैदा हुआ था आपका कोयला, वो हमने नेशनल ग्रिड में डाल के इंडस्ट्रियल सेंटर्स को पहुंचाया, और ऐसे ही मजबूत वफाकी हुकूमतें चलते हैं। तो थरपारकर का कोयला का जो अपना मुआशी इनकलाब, वो अपनी जगह, इसकी वजह से हमने एक समाजी इनकलाब देखा है थरपारकर। यहाँ जहाँ ना डिस्पेंसरीज होते थे, ना बेसिक हेल्थ यूनिट्स होते थे, ना हॉस्पिटल्स होते थे, अब हुकूमत की इन्वेस्टमेंट की वजह से और ये मुआशी फ़ायदा की वजह से हम एक सेहत का निज़ाम का जाल पूरा थरपारकर में बचाया गया है। और ये डिस्पेंसरीज अपनी जगह, BHUs अपनी जगह में, यहाँ आते हुए इसी रोड पे वो थर फाउंडेशन जो कि हमने जो आपका
تھر پارکر کی جو کوئلہ کا منافع ہوتا ہے اس کا ایک حصہ ہم تھر فاؤنڈیشن میں ڈالتے ہیں تاکہ تھر فاؤنڈیشن یہاں سماجی کام کرے. اسی تھر فاؤنڈیشن کا ہاسپٹل سے میں گزرا جو کہ ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ میں انڈس ہاسپٹل کے ساتھ چلا رہے ہیں. اور آج جو تعلیم کے شعبے کے لیے ہم این ای ڈی یونیورسٹی کی یہ سائنس کی جو انسٹیٹیوٹ ہے اس کی افتتاح کر رہے ہیں، یہ بھی تھر پارکر کے عوام کے مطالبہ تھا. 2019 میں تھر پارکر کے نوجوانوں نے مطالبہ کیا کہ تھر نیڈز یونیورسٹی، تو ہم نے پھر یہ سفر شروع کیا. اور 2019 میں این ای ڈی نے اپنا جو ادارہ ہے وہ ایک گورنمنٹ کا ایک فیسلٹی میں انہوں نے کلاسز شروع کیا. یہاں کے نوجوانوں کو، بچوں کو تعلیم دلوانا شروع کیا. اور آج میں پہنچا ہوں آپ کا این ای ڈی کی اس بلڈنگ کی اپنا کیمپس دلوانے کے لیے، اپنا بلڈنگ دلوانے کے لیے، کہ انوگریشن کرنے کے لیے. اور سی ایم صاحب نے ہم سے یہ وعدہ کیا ہے کہ انشاءاللہ تعالی جیسے ہمارا حکومت ختم ہونے سے پہلے انشاءاللہ تعالی ہم اس این ای ڈی کیمپس کو ایک فل فلیج یونیورسٹی میں تبدیل کریں گے. اور ہم انشاءاللہ تعالی اسی طریقے سے پورے سندھ میں محنت کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت غریب دوست حکومت ہے، عوام دوست حکومت ہے. چاہے وہ صحت کا شعبہ ہو، چاہے وہ تعلیم کا شعبہ ہو، ہم اس صوبے کے عوام کے مفاد کے سوچتے ہیں. اور اسی طریقے سے انشاءاللہ تعالی ہم ترقیاتی منصوبے کر رہے ہوں گے. جیسے ہمارا یونیورسٹیز اور بورڈز راؤ صاحب نے آپ کو بتایا تھا، یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت نے 2008 سے لے کے آج تک جتنے یونیورسٹیز تھے اس سے پہلے سندھ میں، ہم نے ان کو ڈبل کیا ہے. اگر آپ اس میں کیمپسز بھی گنوا دیں تو اس سے بھی زیادہ ہوتا ہے. اور ہم اسی طریقے سے مقابلہ کرنا چاہیں گے باقی صوبوں سے، باقی حکومتوں سے، کہ جتنے آپ نے، چاہے وہ تعلیمی ادارہ ہو، چاہے وہ صحت کے ادارے ہو، پاکستان پیپلز پارٹی میں صوبہ سندھ میں، یا جب پاکستان پیپلز پارٹی کو موقع ملا ہے وفاق میں یا دوسرے صوبائی حکومتوں میں، ہم نے دوسرے صوبوں میں کیے. کوئی اور آپ سے اس میں مقابلہ نہیں جیت سکتا. آج مجھے اس بات پہ فخر ہو رہی تھی کہ یہاں ہمارا اس یونیورسٹی میں جس تعداد میں خواتین تعلیم حاصل کر رہی ہیں، انشاءاللہ تعالی یہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو کی خواب تھی کہ ہمارے خواتین کو بھی تعلیم کی موقع دیا جائے. اور مجھے امید ہے کہ تھر پارکر کے عوام یہ تعلیم حاصل کر کے ترقی کریں گے ہر شعبے میں. اس سے بھی مجھے بہت یہ فخر کی باعث تھی، فخر کی بات تھی کہ مجھے